आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज का जो वजीफ़ा, जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो एक ऐसा अमल है कि 7 दिन का अगर आप ये वजीफ़ा करते हैं तो 7 दिन में ससुराल से आप अलहदगी इख्तियार कर लेते हैं शोहर के साथ। अगर आप अलग से रहना चाहते हैं तो ये वजीफ़ा लाजमी करें। 7 दाने लौंग पर आपने ये अमल करना है। सास अपनी बहू को खुद अलग करेगी, ये ऐसा वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है और आपने इस पर अमल भी करना है। और उससे पहले चंद बातें हैं, उसको भी गौर और तवज्जो से सुन लीजिएगा। अगर आप उसको सुनेंगे तो आपको इस वजीफ़ा का मुकम्मल फ़ायदा हासिल होगा, वगरना आपको फ़ायदा हासिल नहीं होगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि मेरी वो बहनें, मेरी वो प्यारी बहनें जो ससुराल में रहती हैं, सबसे पहले तो आप इतना जान लीजिए कि आप कोई भी लड़ाई झगड़े वगैरह करके या घर में फसाद करके आप कभी भी सुकून हासिल नहीं कर सकती हैं। लेकिन अगर आप कोशिश कर रही हैं, भरपूर आपकी कोशिश है कि आप अच्छे से घर में बिल्कुल अच्छे तरीके से आप रहती हैं, आपका किसी के साथ किसी भी किस्म की कोई अदावत का ताल्लुक नहीं है, किसी भी किस्म के लड़ाई झगड़ों में आपका कोई किरदार नहीं है, तो इस बात का 100% यकीन रख लीजिए कि आपके साथ आगे अच्छा ही होने वाला है। अगर तो आप लोगों के कान भरती हैं या आप चुगलखोरियां करते हैं, आप इधर की बात उधर करती हैं, उधर की बात इधर करती हैं, और आपकी कोशिश होती है कि किसी के कांधे पर बंदूक रख के तो मैं जो है ना वो इस मसले को हल कर लूंगी, लड़ाई मैं करवाऊंगी, चुगलियां मैं करूंगी और इनकी आपस में लड़ाई झगड़े होंगे और घर का जो है वो हमारा बंटवारा हो जाएगा। तो अल्लाह ताला देखने वाले हैं, खूब सुनने वाले हैं। और बेशक जो लोग मकर करते हैं, जो लोग इस तरह की साजिशें करते हैं, तो अल्लाह ताला उनसे बेहतर प्लानर हैं, बेहतर अल्लाह ताला प्लान कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले तो अपने आप को सीधा रखने की कोशिश करें कि आपकी तरफ से एक तिनका, एक रत्ती बराबर भी आपकी तरफ से किसी की ना इंसाफी ना हो, किसी की चोली ना हो, किसी के लिए बुरा सोचना या चाहना ना हो, किसी के लिए बुरा करना ना हो। आप अपने तौर पर मुकम्मल तौर पर साफ हों, तभी आपको ये वजीफा फ़ायदा देगा, वरना आपको ये वजीफा फ़ायदा नहीं देगा। ये बहुत ही पावरफुल वजीफा है, बहुत ही ऑथेंटिक वजीफा है। इससे इंशाअल्लाह ताला आपको अल्लाह करीम 7 दिन के अंदर अंदर इसका असर जो है वो दिखाएंगे। और ये बहुत ही आजमूदा वजीफा है, जिसको भी बताया अल्हम्दुलिल्लाह बगैर लड़ाई झगड़े के अल्लाह ताला ने उनको राहत और सुकून वाली जिंदगी इनायत फरमाई है। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि ये जो जॉइंट फैमिली सिस्टम है, ये आया ही बड़े सगीर से, जो सिख फैमिलीज के साथ, हिंदू फैमिलीज के साथ रह रह कर ये जॉइंट फैमिली सिस्टम बना दिया गया, जबकि इस्लाम में इसका कोई भी वजूद नहीं है। इस्लाम ने कहीं पर भी नहीं कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया देवर तो निरी मौत है, यानी कि औरत का अपने देवर के साथ रहना, अपने जेठ के साथ रहना, ये इस्लाम ने नहीं कहा है। ये हम बड़े सगीर से हिंदुओं के साथ, सिखों के साथ, इन लोगों के साथ रह कर, क्योंकि इनके सिस्टम्स होते हैं, ये लोग एक घर में रहना जो है वो एक घर में अपनी फैमिलीज को एक ही कमरा देकर उसमें रखना पसंद करते हैं। तो ये इस्लाम से तो इसका कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हर बीवी को अलग हुजरा ना बना कर देते। और इसके अलावा जब हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं कि मैं रुखसती चाहता हूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ये ना फरमाते कि घर लो और उसका इंतज़ाम करो और सामान वगैरह ख़रीदो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो वहीं पर उनको भेज सकते थे जहाँ पर वो पहले से रह रहे थे। तो मतलब कि ये सिस्टम जो है जॉइंट फैमिली सिस्टम, ये इस्लाम से इसका ताल्लुक नहीं है, ये हम लोगों ने खुद से बनाया हुआ है। तो अगर कोई हमारे माशरे में, हमारे इर्द गिर्द में अगर कोई बहू ये डिमांड कर देती है तो उसको
بہت برے لیبل جو ہے اس سے پکارا جاتا ہے، اس کو بہت برے لیبل سے اس کو نواز دیا جاتا ہے کہ یہ تو پھوٹ ڈلوانے والی ہے، یہ تو بھائیوں کو الگ کرنے والی ہے، اور بہت ایسے اس کے اوپر لیبل لگا دیے جاتے ہیں جو کہ غلط ہیں۔ ہر عورت چاہتی ہے، اور کبھی نہ کبھی تو ایسا ہونا ہی ہے کہ ایک نہ ایک دن تو جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو ایک نہ ایک دن تو وہ لوگ الگ ہوتے ہی ہیں۔ تو کیوں نہ ہم اس ریت کو ختم کریں، ہم اسلام میں داخل ہوں، ہم جس طرح سے اسلام نے ہمیں حکم دیا ہم اس طرح سے چلیں۔ دیکھیں، ہم جیسا گمان رکھیں گے اللہ کریم ویسا ہی عطا فرمائیں گے۔ ہمارے جاننے والوں میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ اپنے بچوں کی شادی کرتے ہیں، سب سے پہلے تو ان کے لیے گھر بناتے ہیں۔ گھر بے شک 2 کمروں کا ہو، 1 کمرے کا ہو، الگ سے کچن ہو، گھر الگ بنا کر پھر اپنے بچے کی شادی کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہے یہ اسلام اس طرح سے ہی ہے، اسلام نے یہی سبق دیا ہے۔ لیکن ہمارے اندر یہ ایک بہت زیادہ سمجھ لیجئے کہ بہت زیادہ ہمارے اندر یہ سکھوں کی اور ہندوؤں کی ہمارے اندر جو روایات ہیں، جو ان کی رواج ہیں، وہ ہمارے اندر ایسے گڑ گئے ہیں، اس نے ایسے پنجے اپنے گاڑ لیے ہیں کہ اب ہمیں یہ جرم نہ لگنے لگ گیا ہے۔ لیکن کوشش یہ کریں، میری تمام ان ماں باپ سے جنہوں نے اپنے بچے بیاہ دیے ہیں، تو وہ ان سے گزارش ہے کہ آپ خود سے سوچیں کہ آپ ان کو پرائیویسی دیں، آپ ان کو یہ چیزیں فراہم کریں۔ ایسا نہیں ہو آپ ساس جو ہے وہ اس کی کوشش ہوتی ہے میرے 5 بیٹے ہیں تو وہ ایک ہی گھر میں رہیں، چاہے وہ بچے آپس میں لڑیں، چاہے وہ بہویں آپس میں لڑیں، بے شک لڑ کے آپس میں کنگال ہوں، اور پھر وہ ساری مسلح بچھا کر اور پھر وہ دعائیں کر رہی ہوتی ہیں کہ کب یہ مریں گی اور کب جو ہے نا ہمیں الگ سے جو ہے وہ گھر نصیب ہوگا۔ تو ایسا نہ کریں، بلکہ آپ کے اگر 5 بیٹے تو آپ کہ 5 گھر ہوں گے، آپ جہاں مرضی کھائیں، آپ کو 5 قسم کے کھانے آئیں گے، آپ وہ 5 قسم کے کھانے تناول فرمائیں۔ تو جیسا ہم گمان رکھیں گے اللہ کریم ہمیں ویسا ہی عطا فرمائیں گے۔ تو کوشش کریں اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھیں اور اچھی کوشش کریں، اللہ کریم آپ کو نوازتے ہی چلے جائیں گے، اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ 2 کمروں پر مشتمل ایک گھر ان کو بنا دیجیے۔ لیکن اگر میری کچھ بہنیں ایسی ہیں جو اپنے حقوق پورے ادا کرتی ہیں اور تمام تر ان کے جو بھی کوئی ایسی زیادتی بھی کسی کے ساتھ نہیں کرتی ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ دیکھیں شوہر کے والدین بھی اسی کے والدین ہیں، تو ان کی دل لگا کر خدمت کریں، اور یہ سوچ کر کریں کہ آج ہم ان کی خدمت کریں گے، کل کو بڑھاپے میں ہمارا کوئی سہارا بن جائے گا۔ تو وہ والدین شوہر کے والدین ہیں تو آپ کے بھی والدین ہوں گے، تو آپ ان کی دل سے خدمت کیجئے، بوجھ سمجھ کر یا احسان کر کے ان کی خدمت ہرگز مت کیجئے، بے شک اس کا صلہ جو ہے وہ اللہ کریم نے آپ کو دے دینا ہے۔ تو وظیفہ کی جانب بڑھتے ہیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد مصلی پر 2 نفل آپ نے پڑھنے ہیں صلاۃ الحاجت کی نیت سے، اول و آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے آپ نے اپنے ارد گرد ایک حصار بنا دینا ہے، اور پھر آپ نے وہ 7 لونگ لے کر اس پر آپ نے پھونک دینی ہے۔ اب آپ نے 7 دن مسلسل یہ وظیفہ جاری رکھنا ہے، اور ہر دن ایک لونگ پر آپ نے پھونکتے چلے جانا ہے۔ اب اسی طرح سے آپ اگلے 7 دن ایسا کریں گے کہ وہ آپ لونگ اٹھائیں گے اور اس کے اوپر 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں گے۔ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد آپ نے وہ لونگ ڈیلی آپ نے وہ صبح نہار جو ہے وہ رات کو پڑھنا ہے، پھر صبح آپ نے وہ پانی کے ساتھ لے لینا ہے، کھا لینا ہے، اور پھر اگلے جو باقی 6 جو لونگ ہیں وہ آپ نے گھر کے مسالوں میں ڈال دیں، اس کو کوٹ کر آپ جو بھی آپ کا جو گرم مسالہ وغیرہ ہوتا ہے اس میں آپ ڈالیں۔ وہ گھر کے افراد جب استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ان کے اندر خود بخود اس چیز کا رجحان آئے گا، بغیر لڑائی کے، بغیر جھگڑے کے اللہ تعالیٰ ان کے اندر یہ ڈالیں گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کے اختیار میں تمام انسانوں کے دل ہیں، اللہ تعالیٰ خود پھیریں گے، اللہ تعالیٰ خود ان کو جو ہے وہ اس چیز کی طرف لائیں گے کہ وہ آپ کو الگ گھر جو ہے وہ لے کر دیں، یا الگ گھر کی جو ڈیمانڈ ہے وہ آپ کی پوری کریں، اور آپ کے شوہر بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس چیز کی طرف آئیں گے۔ لیکن میری وہ تمام باتیں آپ نے مد نظر رکھنی ہے جو میں پہلے آپ سے ذکر کر چکی ہوں، تو تبھی آپ کو یہ وظیفہ فائدہ دے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔